मेरी बेटी 13 साल की थी और उसको शादी का बहुत शौक़ था। स्कूल से घर आते ही कहती, अम्मा मेरी जल्दी शादी कर दे, मुझसे अब रहा नहीं जाता। मैं परेशान हो जाती। एक रात उसके कमरे में छुप गई। सामने का मंजर देख कर तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि मेरी बेटी मेडिकल की स्टूडेंट थी। बेटी हर हफ्ते मुझसे फटकड़ी मंगवाती और मुझे कहती, टीचर ने फटकड़ी पर एक तजर्बा करने को कहा है, वो करती हूँ मैं। एक दिन पड़ोस की लड़की जो मेरी बेटी की क्लास फेलो थी, मुझे कान में कहने लगी, आंटी एक रात अपनी बेटी के कमरे में सोना, तुम्हें उसके राज का पता चलेगा। अगली रात मैं छुपकर बेटी के बेड के नीचे लेट गई। अगले लम्हे मेरी जान निकल गई जब बेटी ने वो फटकड़ी। मेरा नाम कुलसूम है, मैं गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। मेरी जहाँ शादी हुई थी, मेरे ससुराल वाले इतने खाते पीते घराने से नहीं थे, और शादी के 1 साल बाद अल्लाह पाक ने मुझे एक बेटी से नवाजा। मेरे शौहर और मेरी दिली ख्वाहिश थी कि हम अपनी बेटी को पढ़ाएं लिखाएं, लेकिन किस्मत का कुछ और लिखा था। हम गरीब लोग थे और इस गुर्बत में रोटी ही बस पूरी होती थी, लेकिन हमने उसे अपने ख्वाब छीनने की इजाज़त नहीं दिए हुए थे। इसलिए हम दोनों मियाँ बीवी ने इंतहाई गरीब होते हुए भी अपनी इकलौती बेटी को डॉक्टर बनाने का ख्वाब देख लिया था, और अब हमसे जहाँ तक मुमकिन हो रहा था हम बेटी की पढ़ाई पर रुपया पैसा खर्च कर रहे थे। जिस तरह हम दोनों मियाँ बीवी को ये शौक़ था कि हमारी बेटी डॉक्टर बन जाए, उसी तरह हमारी बेटी की भी ये दिली ख्वाहिश थी, और जिसके लिए वो बचपन से ही दिन रात एक करके मेहनत कर रही थी। बहुत दिल लगाकर पढ़ती थी। हमारा टूटा फूटा 1 ही 2 कमरों का कच्चा मकान था। एक कमरे में ही दोनों मियाँ बीवी होते और दूसरे कमरे में हमारी बेटी होती थी। अक्सर औक़ात बेटी के कमरे की लाइट सारी सारी रात जलती रहती, और हमारा ख्याल था कि उसकी पढ़ाई इतनी मुश्किल और इतनी ज़्यादा होती है कि उसे रात रात भर जागना भी पड़ता है, और अपनी बेटी को इस तरह मेहनत करते देखकर हमें उस पर बहुत फ़ख्र भी होता था। एक तो हम थे गरीब, दूसरा हमने सिर्फ अमीरों वाला ख्वाब देखा था बेटी को पढ़ा लिखा कर डॉक्टर बनाने का, बल्कि इसके साथ ही साथ हम इसके लिए मेहनत मजदूरी भी कर रहे थे, और अपनी बेटी पर भरोसा करते हुए इसे अकेले कॉलेज आने जाने की इजाज़त भी दे रखी थी। इसलिए लोगों की बातें भी फिर हमें सुननी पड़ रही थी, और ये बातें तो सबसे पहले मेरे सास ससुर और फिर मेरे जेठ और जेठानी ने करनी शुरू की थी। लेकिन मुझे और मेरे शौहर को किसी की बातों की कोई परवाह नहीं थी। जब दूसरे लोग हमारे पाबंद नहीं हैं तो हमसे पूछकर अपनी ज़िंदगी और अपनी औलाद के बारे में फ़ैसला नहीं करते हैं, तो फिर हमें क्या पड़ी थी कि हम लोगों की बातों में आकर अपना फ़ैसला तब्दील करते, या उनकी बातों के डर से अपनी इतनी ज़हीन और मेहनती और काबिल बेटी को घर की 4 दीवारी में कैद करके बिठा देते। आखिर लोग बातें भी कब तक करेंगे। आखिरकार थक हार कर ये एक दिन खामोश होकर बैठ ही जाएंगे, और जब हमारी बेटी डॉक्टर बन जाएगी तब यही लोग फ़ख्र से कहते फिरेंगे कि हमारी भतीजी है, डॉक्टर बनी है। मेरे जेठ और जेठानी कहेंगे कि हमारी भतीजी अपनी मेहनत से बनने वाली एक काबिल डॉक्टर है, और सास ससुर भी फ़ख्र से कहेंगे कि माशाअल्लाह उनकी पोती एक डॉक्टर है। जब भी हम बेटी के मेडिकल की तालीम का ख़र्चा और लोगों की बातें बर्दाश्त करते करते थक जाते, तो यही छोटी छोटी बातें एक दूसरे से करते, और मासूम तसव्वुरात खुशियाँ हम दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे से बांटते रहते। ये एक दूसरे का हौसला बढ़ाते और दम तोड़ती हुई उम्मीद को सहारा देकर जवान करते। आखिरकार हमारी दुआएं और हमारी बेटी की मेहनत रंग लाई थी, और उसका मेडिकल में सिलेक्शन हो गया था। उस रोज़ हमने पूरे मोहल्ले में मिठाई बांटी थी। अब 4 साल की मज़ीद तालीम थी। उसके बाद हमारी बेटी ने एक काबिल डॉक्टर बन जाना था, लेकिन एक मसला ये था कि मेडिकल कॉलेज दूसरे शहर में था, और हम हर रोज़ बसों रिक्शों का इतना ज़्यादा किराया नहीं दे सकते थे। ये एक बहुत बड़ी परेशानी की बात थी। आखिरकार बहुत ज़्यादा सोचो विचार के बाद और अपनी बेटी के उस्तादों के मशवरे से ये हल निकल आया कि हमारी बेटी मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल में रहेगी और हर 15 दिन की छुट्टी पर घर आ जाया करेगी। इस तरह रोज़ रोज़ के कॉलेज जाने का मसला भी हल हो जाएगा, और मेरी बेटी अपनी तालीम पर भी भरपूर तवज्जो दे सकेगी। आखिर 4 साल की ही तो बात है, बस फैसला हो गया और मेरी बेटी हॉस्टल में रहकर पढ़ने लगी, और हर 15 दिन के बाद हॉस्टल से घर आ जाती, और इतवार का दिन हमारे साथ गुजारने के बाद सोमवार की सुबह फिर से वापस चली जाती। इसी तरह से मेरी बेटी का मेडिकल का पहला साल खैर व आफियत से गुजर गया, और मेरी बेटी मेहनत और लगन से पढ़कर कामयाबियाँ समेटती रही।
لیکن جیسے ہی چند چھٹیوں کے بعد اس کی تعلیم کا سلسلہ پھر سے شروع ہوا تو ہاسٹل سے واپس آنے کے بعد میری بیٹی نے ایک عجیب حرکت کرنا شروع کر دی تھی۔ وہ جب بھی چھٹی پر ایک دن کے لیے گھر آتی تو وہ مجھ سے کہتی کہ ماں مجھے بازار سے تھوڑی سی پھٹکڑی لا دو۔ جب میں اسے یہ کہ اسے پھٹکڑی کا کیا کرنا ہے تو وہ ہر بار یہی کہتی کہ استاد نے پھٹکڑی پر ایک تجربہ کرنے کو کہا ہے، مجھے وہی تجربہ کر کے کالج لے کر جانا ہے۔ میں بیٹی کی یہ بات مان لیتی اور اسے پھٹکڑی لا کر دے دیتی۔ تقریباً 3 مہینے تک یہی سلسلہ رہا اور جب چوتھے مہینے میں بھی میری بیٹی نے یہی روٹین رکھی تو مجھے پریشانی سے ہوئی، آخر ایسا کون سا تجربہ تھا جو پچھلے 3 مہینے سے پورا ہی نہیں ہو رہا تھا، اور وہ کیسا استاد تھا کہ ہر ہفتے ایک ہی کام دے دیتا تھا، لیکن پھر یہ بھی سوچتی کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی کام ہوتا ہی ہو۔ آخر مجھ جیسی 5 جماعتیں پاس کیا پتا میڈیکل کی پڑھائی کیسے ہوتی ہے، لیکن چونکہ دماغ میں سوال نے سر اٹھا ہی لیا تھا تو اس لیے اس بار جب بیٹی آئی اور اس نے پھر سے تجربہ کا کہہ کر پھٹکڑی منگوائی تو میں نے اسے پوچھ ہی لیا کہ یہ ہر 15 دن تمہیں ایک یہی کام کیوں ملتا ہے۔ میرا سوال سن کر پہلے تو میری بیٹی کچھ تھوڑا سا گھبرا گئی اور پھر خود کو سنبھالتے ہوئے بولی کہ ماں یہ کام ہمیں آخری تب تک ملتا رہتا ہے جب تک وہ سارا کام ٹھیک نہ ہو جائے، اور پھٹکڑی پر کرنے والا تجربہ ہر بار کچھ غلط ہو جاتا ہے اور استاد کہتے ہیں کہ تجربہ ناکام رہا ہے، اس لیے جب تک تجربہ کامیاب نہیں ہو جاتا تب تک یہ کام ملتا رہے گا۔ میری بیٹی کے اتنے لمبے سارے جواب نے میری تسلی کروا دی اور میرے دل سے سارے شک اور سارے سوالات ختم ہو گئے۔ میں نے خوشی خوشی بیٹی کو پھٹکڑی لا کر دے دی۔ ایک رات اپنے گھر میں گزارنے کے بعد میری بیٹی واپس ہاسٹل چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد پیچھے سے میں نے اس کے کمرے کی جب صفائی کی تو وہاں ایک چیز دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ مجھے اپنی بیٹی پر بہت بھروسہ تھا، لیکن اب وہ چیز دیکھنے کے بعد سے میرا اپنی بیٹی پر وہ آنکھیں بند کر کے کیے جانے والا بھروسہ اتنا نہیں رہا تھا۔ آخر کچھ تو ایسا تھا جو میری بیٹی مجھ سے چھپا رہی تھی، لیکن کیا چھپا رہی تھی یہ میری سمجھ میں بالکل نہیں آ رہا تھا، اور پھر یہ سوال بھی پیدا ہوتا تھا کہ آخر جو کچھ بھی میرا تھا اسے چھپانا کیوں پڑ رہا تھا۔ میرا دل طرح طرح کے وہم اور اندیشوں کا شکار ہو رہا تھا اور مجھے بہت ہی برے سے خیال ستا رہے تھے۔ میں نے اپنا کام وہیں پر چھوڑ دیا اور بیٹی کے کمرے میں وہ چیز اٹھا کر باہر نکل آئی اور سوچنے لگی کہ اب حقیقت کا پتہ کیسے لگاؤں۔ بیٹی سے تو پوچھ نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ کبھی بھی مجھے سچ نہ بتاتی۔ پھر دوسرا ایسا کون سا راستہ تھا جہاں سے مجھے سچ معلوم ہو جاتا اور میرے دل کو تسلی مل جاتی، میرے سارے وہم دور ہو جاتے۔ سوچتے سوچتے اچانک میرے ذہن میں یہ خیال آیا اور خوش ہو گئی، مجھے یہاں سے حقیقت معلوم ہو سکتی تھی۔ میں فوراً سے اٹھی اور اپنی چادر لی اور گھر سے باہر نکل آئی۔ میرا رخ مین روڈ کی طرف تھا جہاں پر ایک لین میں بڑے بڑے پیارے سے پکے گھر بنے ہوئے تھے۔ میں نے ان میں سے سکین رنگ کے دروازے پر دستک دی اور اندر چلی گئی۔ ایک چودھری صاحب کا گھر تھا۔ ویسے یہ بہت سخی تھے اور اس کے سخاوت کی وجہ سے اللہ نے بھی انہیں بہت نوازا تھا۔ ان چودھری صاحب کی ایک بیٹی جو میری بیٹی کے ساتھ تھی وہ بھی ڈاکٹر بن رہی تھی اور اسی میڈیکل کالج میں پڑھتی تھی جہاں میری بیٹی پڑھ رہی تھی، لیکن یہ ہاسٹل میں نہیں رہتی تھی بلکہ روزانہ ہی آتی جاتی تھی۔ چودھری صاحب روزانہ خود اپنی گاڑی میں اپنی بیٹی کو لاتے اور لے جاتے تھے۔ میں چودھری صاحب کے گھر گئی اور ان کی بیٹی سے ملی۔ مجھے دیکھتی اس نے مجھے پہچان لیا کہ میں چند ایک بار پہلے بھی بیٹی کی کچھ کتابوں کے ادلے بدلے کے سلسلے میں وہ یہاں آ چکی تھی اور مجھے پہلی بار میری بیٹی نے ہی ان کا گھر دکھایا تھا۔ اس کی بیٹی میرے پاس آ کر بیٹھی تو میں نے اسے اپنا مسئلہ بتایا۔ اس نے بہت ہی تحمل سے میری بات سنی اور جیسے میری بات مکمل ہوئی وہ پریشان ہو گئی۔ میں نے اسے اپنے ہاتھ میں پکڑی وہ چیز بھی دکھائی جو مجھے اپنی بیٹی کے کمرے سے ملی تھی۔ چودھری صاحب کی بیٹی نے اس کو بہت غور سے دیکھا اور پھر مجھے تسلی دیتے ہوئے کہنے لگی کہ آپ فکر نہیں کریں، وہ کالج میں میری بیٹی پر نظر رکھے گی اور اس کی ساری سرگرمیوں پر مجھے آگاہ کرے گی۔ میں نے اسے یہ بھی بتایا تھا میری بیٹی ہر 15 دن بعد مجھ سے یہ کہہ کر پھٹکڑی منگواتی ہے کہ اسے کوئی پریکٹیکل کرنا ہے۔ اسے یہ سن کر بھی حیرانی ہوئی اور وہ کہنے لگی کہ انہیں ایسا تو کام نہیں ملتا۔ اب تو میرا شک یقین میں بدل گیا تھا کہ کچھ نہ کچھ غلط ضرور ہے اور میری پریشانی میں یہ ایک دم اضافہ ہو گیا تھا۔ اگر میری بیٹی پڑھائی سے ہٹ کر غلط کاموں میں پڑ گئی تھی تو پھر یقیناً بدنامی اور رسوائی کے ساتھ ساتھ لوگوں کے طعنے بھی ہمارے گھر تک پہنچنے والے تھے۔ میری غیر حالت دیکھ کر چودھری صاحب کی بیٹی نے مجھے تسلی دی اور کہا کہ میں فکر نہیں کروں، وہ ضرور اصل بات معلوم کر لے گی اور اگر کوئی غلط بات ہوئی تو میری بیٹی کو باز رہنے اور رکھنے کی بھی کوشش کرے گی۔ اس نے مجھ سے کہا تھا کہ میں وہ چیز وہیں واپس اپنی بیٹی کے کمرے میں رکھ دوں جہاں سے وہ مجھے ملی تھی تاکہ میری بیٹی کو یہ شک نہ ہو
ہمیں کسی بات کا علم ہو گیا ہے۔ میں نے ایسے ہی کیا اور گھر آ کر اب دن رات میرا ایک ہی کام تھا، بس ہم نے رب سے خیر کی دعائیں مانگنا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ مجھے بہت ہی بے چینی سے 15 دن گزرنے کا انتظار تھا۔ کب ہاسٹل سے چھٹی ہوتی اور میری بیٹی گھر آتی تو مجھے کچھ نہ کچھ معاملے کی خبر تو ہوتی۔ خدا خدا کر کے وقت گزر ہی گیا اور جمعے کی شام میری بیٹی 2 دن کی چھٹی پر گھر رہنے آئی۔ میں نے اپنی بیٹی کا سر سے پاؤں تک تفصیلی جائزہ لیا، لیکن مجھے کسی قسم کی کوئی تبدیلی اس کے اندر نظر نہ آئی۔ وہ بالکل پہلے جیسی ہی تھی، اس کا رویہ بھی بالکل پہلے جیسا ہی تھا، کچھ بھی ایسا نہیں تھا جو مجھے وہم میں ڈالتا۔ لیکن میں بھی کیا کرتی، جب سے بیٹی کے کمرے میں وہ چیز ملی تھی میرے دل میں شک کا وبال اٹھ گیا تھا۔ بیٹی نے پھر حسب معمول میں یہ کہہ کر پھٹکڑی منگوائی کہ اسے کوئی تجربہ کرنا ہے۔ میں نے بھی کچھ بھی زہر کیے بغیر اسے پھٹکڑی لا کر دے دی تھی اور خود میں خاموشی سے چودھری صاحب کی بیٹی کا انتظار کرنے لگی، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ جب میری بیٹی ہاسٹل سے واپس آئے تو وہ میرے گھر آئے گی اور جو ساری بات اسے اس دوران معلوم ہوئی وہ مجھے بتائے گی۔ اتوار کے دن تقریباً دوپہر 1 بجے کے قریب چودھری صاحب کی بیٹی ہمارے گھر تھی۔ میری بیٹی سو رہی تھی۔ اس نے مجھ سے کہا تھا کہ مجھے میری بیٹی کو جگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ میرے پاس بیٹھ گئی اور جو کچھ اس نے مجھے بتایا اسے سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے اپنی بیٹی کی ایسی پرورش اور ایسی تربیت تو بالکل بھی نہیں کی تھی، پھر وہ اس راستے پر کیسے چل پڑی تھی؟ میں حیران و پریشان سے سوچ میں گم تھی، لیکن اب تو پانی سر سے اوپر ہو چکا تھا۔ میری بیٹی جس راستے پر چل پڑی وہ دنیا میں تو بدنامی اور ذلت کا باعث تھا، اس میں آخرت کی بھی 100% بربادی تھی۔ میں وہیں سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ مجھے اس طرح پریشان اور بے حوصلہ دیکھ کر اس بچی نے کچھ تسلی دی اور میرے کان میں بولی، آنٹی آپ اس طرح پریشان نہیں ہوں، بلکہ اس مسئلے کا حل سوچیں اور ایسا کریں کہ ایک رات چھپ کر اپنی بیٹی کے کمرے میں سوئیں اور دیکھیں کہ وہ رات کو کیا کرتی ہے۔ اسی طرح آپ حقیقت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گی اور یہ بھی بہتر جان سکیں گی کہ آخر اس مسئلے سے اپنی بیٹی کو کس طرح نکالیں۔ میں نے چودھری صاحب کی بیٹی کی بات مانی اور آج شام کو تو میری بیٹی نے ہاسٹل واپس جانا تھا، اس لیے مجھے پھر سے 15 دن کا انتظار کرنا تھا اور میں انتظار کرنے لگی۔ اگلے 15 دن بعد جب میری بیٹی گھر رہنے آئی تو اس رات میں چھپ کر بیٹی کے کمرے میں چلی گئی اور اگلے لمحے میری جان نکل گئی۔ میں جو پچھلے اتنے دنوں سے دعائیں کر رہی تھی، جو کچھ بھی مجھے چودھری صاحب کی بیٹی نے بتایا ہے وہ سب جھوٹ، اور مجھے اپنی آنکھوں سے کوئی ایسا منظر نہیں دکھائی دیا جو ان سب باتوں کو سچ ثابت کرے۔ لیکن افسوس کہ میری کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوئی تھی اور جان لیوا سچائی میری نظروں کے سامنے ثابت ہو گئی تھی۔ میں نے وہ رات بہت اذیت میں گزاری اور وہ جو چودھری صاحب کی بیٹی نے کہا تھا کہ مجھے کوئی نہ کوئی حل مل جائے گا، ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ الٹا میری پہلے کی عقل سمجھ میں جا رہی تھی، لیکن یہ بات بھی غنیمت تھی کہ ابھی میرے شوہر کو اس سارے حصے کا علم نہیں تھا۔ ایک بات تو میں نے جان ہی لی تھی کہ اب میری بیٹی کو بھی ڈاکٹر نہیں بن سکتی، لیکن جس دلدل میں وہ گرتی جا رہی تھی شاید اس سے نکل نہیں سکتی تھی۔ میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اپنے شوہر سے اس سارے معاملے کو پوشیدہ ہی رکھوں گی اور چودھری صاحب کی بیٹی سے درخواست کروں گی کہ جہاں اس نے سچائی ڈھونڈنے میں میری مدد کی اور مجھے سچ سے آگاہ کیا، اسی طرح وہ اب میری بیٹی کو اس دلدل سے نکالنے میں بھی میری مدد کریں۔ اگلے دن میں پھر سے چودھری صاحب کے گھر موجود تھی۔ میں نے روتے ہوئے چودھری صاحب کی بیٹی سے التجا کی کہ وہ میری مدد کریں تاکہ میں اپنی بیٹی کو بچا سکوں۔ وہ ایک سمجھدار لڑکی تھی اور جانتی تھی کہ جس دلدل میں میری بیٹی پھنس چکی ہی تھی، اگر اسے وہاں سے نہ نکالا جاتا تو اس کی موت بھی ممکن تھی، اور کئی لڑکیاں اس دلدل میں دھنس چکی تھیں اور اکیلے یہ ممکن نہیں ہے کہ اس کی مدد کی جائے، انہیں اس دلدل سے نکالا جائے اور انہیں صحیح اور غلط کی تمیز سکھائی جا سکے۔ اس کے لیے ہمارے پاس ایک ہی راستہ تھا۔ اس سب میں ہمیں ایک بڑے اور بااختیار انسان کی مدد کی ضرورت تھی اور ہمارے سامنے اس وقت چودھری صاحب کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ اس لیے میں نے بھی اور ان کی بیٹی نے ہمت کرتے ہوئے ان سے بات کرنے کا فیصلہ کیا اور ان کے پاس جا کر انہیں لے کر یہاں تک سارے معاملات سے آگاہ کیا۔ چودھری صاحب سنتے ہی توبہ استغفار کرتے ہوئے کانوں کو ہاتھ لگانے لگے اور ناراضگی کا اظہار کرنے لگے۔ مجھے خدشہ پیدا ہوا کہ کہیں چودھری صاحب مدد کرنے سے انکار ہی نہ کر دیں، لیکن میری قسمت اچھی تھی اور چودھری صاحب کے دل میں بھی اللہ نے رحم ڈال دیا تھا، اس لیے وہ مدد کرنے پر آمادہ ہو گئے۔
मामला गंभीर था और बहुत से घरों की इज्जत जुड़ी हुई थी, इसलिए इस मामले का हल भी खामोशी से ही करना था। इसीलिए चौधरी साहब ने सबसे पहले अपने असर और शौक़ को देखना शुरू किया और फिर अपने जानने वाले एक पुलिस के आला ओहदेदार को फ़ोन किया और उन्हें सारी बात बताते हुए अपने तौर पर मसले की तफ्तीश करने की दरख्वास्त की। पुराने ताल्लुकात का पास रखते हुए वो पुलिस का ओहदेदार मान गया और अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए उसने सारे मामले की तहकीक करवाई और नतीजे में रोंगटे खड़े कर देने वाले इंशिकाफात हुए कि दिल कांप गए। चौधरी साहब ने अपनी बेटी को भी उस कॉलेज से निकलवाया और दूसरी जगह दाखिल करवाया। बज़ाहिर एक तालीमी इदारा नज़र आने वाली ये इमारत हरगिज़ इस काबिल नहीं थी कि शरीफ लोग जहाँ अपनी बेटियाँ पढ़ने के लिए भेजें, और चौधरी साहब भी एक शरीफ और इज़्ज़तदार इंसान थे और उन्होंने भी वही किया था जो एक इज़्ज़तदार इंसान को करना चाहिए था। पुलिस ने किसी भी फ़र्द का नाम आए बगैर अपने तौर पर मुकम्मल तहकीकात करके एक मनसूबा केस कॉलेज की इंतज़ामिया और दूसरे के खिलाफ तैयार किया था कि कोई भी मुजरिम बचकर ना जा सके और जो कौम के जवान को गुमराही और बेराह की शिकार करे उनके लिए माफ़ी की कोई गुंजाइश होनी भी नहीं चाहिए। मेरी बेटी भी अब कॉलेज से घर वापस आ गई थी। मैंने बेटी को कॉलेज से निकलवाया था और अब चूँकि मामला ज़्यादा देर तक छुपा हुआ नहीं रह सकता था, इसलिए मैंने अपने शौहर को भी अपनी बेटी के घर आने के दूसरे दिन ही सारे मामला से आगाह कर दिया था। जिसे सुनकर अफसोस की शिद्दत से मेरा शौहर चंद लम्हे तो कुछ बोल ही नहीं सका और जब उसके हवास थोड़े बेहाल हुए तो उसने तैश में आकर बेटी को मारना पीटना शुरू कर दिया। वो तो पहले ही मंशियात के इस्तेमाल से अदमोई हुई थी, मार को सह न सकी और बेहोश हो गई। मेरा शौहर इतनी शदीद गुस्से में था कि वो अपनी बेटी को माफ़ करने पर तैयार ही नहीं था। इसलिए जब मैंने उसे कहा कि बेटी की तबीयत ठीक नहीं है, इसे अस्पताल लेकर चलते हैं, तो वो मुझ पर भी गुस्सा करने लगा। लेकिन औलाद आखिर औलाद ही होती है और हमारी तो थी इकलौती बेटी, इसलिए ज़्यादा देर दिल पत्थर नहीं कर सका और हम इलाज के लिए बेटी को शहर ले आए, जहाँ पर एक बार फिर चौधरी साहब ने इखलाकी मदद के साथ साथ हमारी बहुत ज़्यादा माली मदद भी की और आहिस्ता आहिस्ता हमारी बेटी सेहतयाब होने लगी और वो हम दोनों से शर्मिंदा थी और रो रो कर हमसे माफ़ी मांगती थी। लेकिन हम तो माँ बाप थे, हमने उसकी माफ़ी मांगने से पहले उसे माफ़ कर दिया था। लेकिन इसका क्या फ़ायदा था, मुस्तकबिल तो तबाही हो चुका था, हमारा ख्वाब चकनाचूर हो गया था। हमारी बेटी कभी डॉक्टर नहीं बन सकती थी, उस पर ख़र्चा करने के लिए हमारे पास मज़ीद रकम नहीं थी और ना ही हमें अब पहले जैसा एतबार था। दरअसल जब मैंने अपनी बेटी के कमरे की सफाई की तो मुझे उस रोज़ सफाई करते वक्त कुछ पुड़िया नज़र आई। आखिर ये सब क्या था और कहाँ से आया था, क्योंकि मैंने अपनी बेटी को कभी यह सामान ख़रीद कर ही नहीं दिया था। लेकिन उसे खोल कर देखते ही मेरे होश उड़ गए। वो सारी मंशियात की पुड़िया थी और खोल कर देखने पर वो फटकड़ी लगती थी। मंशियात का मेरी बेटी से क्या काम, क्या ये भी मेडिकल की पढ़ाई में किसी तजर्बे के लिए चाहिए होती है? बस यही पूछने और अपने दिल की तसल्ली के लिए मैं चौधरी साहब की बेटी के पास चली गई। लेकिन उसने मुझे बताया कि मंशियात तो क्या, उन्हें तो कभी फटकड़े की भी ज़रूरत नहीं पेश आती थी। इसलिए मेरी परेशानी में इजाफा हो गया और मुझे परेशान देखकर चौधरी साहब की बेटी ने मुझसे वादा किया कि वो मुझे असल बात पता करके देगी। और फिर जब उसने मेरी बेटी का पीछा किया और सुराग लगवाया तो जो ये बात उसे मालूम हुई वो उसने मनो मन में मुझे बता दी और साथ ये भी बता दिया कि मुझे छुप कर देखना चाहिए कि आखिर मेरी बेटी फटकड़ी का करती क्या है। दरअसल मेडिकल कॉलेज की इंतज़ामिया अपने नीचे होने वाली मंशियात के धंधे से बेखबर थी और अफसोस की बात यह थी कि हॉस्टल के वार्डन और कॉलेज के चंद इस्तिज़ा के साथ साथ चौकीदार भी इसमें मुलविस थे। वो खुलेआम कॉलेज में मंशियात बेचते भी थे और तलबात को मंशियात की लत लगा दी थी। उनका टारगेट ज़्यादातर लड़कियां भी होती थीं जिन्हें फिर नशे में बेइज्जत करके वो उनसे जिस्म फरोश भी करवाते थे। मेरी बेटी भी उनके हत्थे चढ़ गई थी। शुरू में तो उन्होंने पैसे का लालच भी दिया था और मेरी बेटी लालच में आ गई, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वो रकम देने के बजाय हथियाने लगे। अब तक मेरी बेटी को नशे की लत लग गई थी और वो अब नशे के बगैर नहीं रह सकती थी, इसलिए वो उनके झांसों में आती रही और अपने हाथों से अपनी ज़िंदगी बर्बाद करती रही। किस्सा मुख्तसर कि मेरी बेटी की तरह और भी बहुत सी मेडिकल के तलबात उस नशे का शिकार हो चुके थे और उनका इस्तेमाल करते हुए ये जराइम पेशा लोग खूब धंधा चमका रहे थे और अपने वालिदैन का ख्वाब और उनकी कुर्बानियाँ भूल ही चुकी थी। लेकिन अभी इतनी इंसानियत इसमें बाकी थी कि वो बराह रास्त हमारा दिल नहीं दुखाना चाहती थी। इसीलिए जो भी मंशियात की पुड़ियाँ घर लाते उनमें फटकड़ी पीसकर इस तरह मिला देते कि देखने पर मंशियात नज़र ना आए और उसका नशा भी पूरा होता रहे। इसीलिए वो मुझसे मेडिकल के तजर्बे का कहकर फटकड़ी मंगवाती और इस तरह से इस्तेमाल करती।
उस रात जब मैं बेटी के कमरे में सोई तो मेरी बेटी वही फटकड़ी पीस कर मंशियात की पुड़ियों में डाल रही थी। इससे ना तो मंशियात कॉलेज में पकड़ी जाती थी और ना घर पर, लेकिन उस रोज़ मेरी बेटी वो मंशियात की पुड़िया घर पर भूल गई थी और फिर खुलते सारी हकीकत खुलती जा चली गई। लेकिन अफसोस की ये बात तब खुली जब पानी सर से ऊपर हो चुका था और मेरी बेटी का मुस्तकबिल बर्बाद हो चुका था। अब वो बेहाल हो चुकी है, उसने मंशियात भी छोड़ दी है, लेकिन उसके डॉक्टर ना बन सकने की वजह से मोहल्लेदार और रिश्तेदार आज भी ताने दे देकर हमारा दिल जलाते हैं। तो दोस्तों, वलदैन के साथ ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल शौकत वाइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।